औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हज़ार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ जुम्मतुल मुबारक का बहुत ही खास वजीफ़ा शेयर करूँगी जो आपने जुम्मतुल मुबारक के दिन करना है। ये वजीफ़ा बहुत ही मुजर्रब और आसान है। इस वजीफ़े की बहुत सी फजीलत और बरक़ात हैं, बहुत ही फ़वाइद हैं। इसलिए आप इस अमल को, इस वजीफ़े को जुम्मतुल मुबारक के दिन करके तो देखें। अल्लाह पाक आप पर किस तरह मेहरबान होता है ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। आज मैं आपको दो तरह के अमल बताऊंगी, दो तरह के वज़ाइफ बताऊंगी जो कि आपने जुम्मतुल मुबारक के दिन ही करने हैं। पहला वजीफ़ा मैं आपको बताऊंगी, जो शख्स अपनी ज़िंदगी बदलना चाहता है, जो खुशहाली के दिन देखना चाहता है और ऐसे दिन देखना चाहता है जिसमें पैसों की कमी ना हो, तो वो लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ अमल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उन्हें ज़रूर कामयाब करेगा। उनके कारोबार में खैर व बरकत और तरक्की होगी और खूब दौलतमंद होंगे और अल्लाह तबारक व तआला खूब दौलत से नवाजेगा, उन्हें रिज़्क़ हलाल अता करेगा इंशाअल्लाह। जो लोग इस अमल को, इस वजीफ़े को जुम्मतुल मुबारक के दिन करेंगे, अल्लाह पाक उनके रिज़्क़ में इजाफा करेगा, उनके रिज़्क़ में कुशादगी करेगा, फरावानी करेगा, कारोबार में खैर व बरकत अता फरमाएगा और इंसान खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकेगा जैसे वो चाहता है। तो आपने इस अमल को जुम्मतुल मुबारक के दिन करना है जो मैं आपको बताऊंगी। दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि इस अमल को करने से आपकी हर परेशानी दूर होगी, परेशानी चाहे कितनी ही ज़्यादा क्यों ना हो। ये अमल, ये वजीफ़ा तमाम परेशानियों को ख़त्म करने का वजीफ़ा है। आप पर कितनी ही ज़्यादा परेशानी क्यों ना हो, कितनी ही ज़्यादा बड़ी मुसीबत क्यों ना हो, इस अमल के करने से, इस वजीफ़े के करने से आपकी तमाम परेशानियाँ, तमाम मुसीबतें ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। इन दोनों वज़ाइफ को आपने जुम्मतुल मुबारक के दिन करना है। इंशाअल्लाह रब ताला आप पर ज़रूर मेहरबान होंगे। तो चलें, आपका वक़्त ज़ाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफ़ा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, मेरी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक आसानी पहुँच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। पहला जो वजीफा मैं आपको बताऊंगी वो रिज़्क़ में इजाफा, माल और दौलत में इजाफा, कारोबार की तरक्की के लिए आपने जुम्मतुल मुबारक के दिन करना है। आपने जुमा की नमाज के बाद 100 मरतबा सूरत इखलास पढ़नी है और 100 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन दरूद इब्राहिमी ज्यादा बेहतर है। आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें तो ज्यादा अफजल है। आपने जुमा की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह बैठकर या घर वापस आकर जहां आपको मुनासिब लगे, आपने 100 मरतबा सूरत इखलास पढ़नी है, 100 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है और फिर आपने 70 मरतबा ये दुआ पढ़नी है जो मैं आपको बताऊंगी। इस दुआ को आपने पढ़ना कैसे है ये भी बताऊंगी और दुआ को आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा क़्फ़िनी बिहलालिका अन हरामिका व अगनानी बिफज़लिका अम्मन सिवा। इस दुआ को आपने 70 मरतबा पढ़ना है। अब जब आपने वजीफा करना है तो इस दौरान आपने किसी से गुफ्तगू नहीं करनी। इस अमल को आपने तन्हाई में बैठकर, अलग कमरे में बैठकर करना है जहां आपको घर वालों की आवाज़ें ना आए या आपको कोई डिस्टर्ब ना करे। आपने पूरी तवज्जो से इस अमल को करना है। इस अमल को आपने सिर्फ जुमा के दिन ही करना है। इस अमल को आपने जुमा की नमाज अदा करने के फौरन बाद करना है या थोड़ी देर बाद करना है, ज्यादा देर नहीं करनी। जुमा की नमाज अदा करने के बाद आपने इस वजीफे को, इस अमल को कर लेना है। ये एक ही दिन का अमल है, एक ही दिन का वजीफा है और अल्लाह तबारक व तआला आपके कारोबार में, आपके रिज़्क़ में, आपकी दौलत में खैर व बरकत अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। इस अमल को आपने जुम्मतुल मुबारक के दिन पूरी तवज्जो, पूरे यकीन से करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी बदल देगा और जैसे आप चाहेंगे आपकी ज़िंदगी खुशहाल हो जाएगी इंशाअल्लाह। ये था पहला वजीफ़ा। अब मैं आपको दूसरा वजीफ़ा बताती हूँ, तवज्जो से सुन लें। ये अमल, ये वजीफ़ा तमाम परेशानियों को ख़त्म करने का वजीफ़ा है। आप पर कितनी ही ज़्यादा परेशानी क्यों ना हो, कितनी ही बड़ी मुसीबत क्यों ना हो, इस अमल के करने से तमाम मुसीबतें, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह।
وظیفہ آپ نے کرنا کیسے ہے توجہ سے سن لیں۔ آپ نے جمعہ کے دن جمعہ کی نماز ادا کرنے کے بعد 100 مرتبہ یا رحیم پڑھنا ہے۔ اس کے اول اور آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی لازم پڑھنا ہے۔ پہلے آپ نے 100 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، 100 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور 70 مرتبہ دعا پڑھنی ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یا رحیم پڑھنا ہے۔ اس کے اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے خصوصی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ رب تعالیٰ آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا۔ آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا، کاروبار میں خیر و برکت ہوگی، آپ کی زندگی خوشحالی سے گزرے گی اور آپ پر تمام مصیبتیں پریشانیاں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ تمام مصیبتیں، تمام پریشانیاں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ ایک عمل میں نے آپ کو قرآنی بتایا ہے، سورۃ اخلاص کا بتایا ہے، درود شریف کا بتایا ہے، یہ قرآنی عمل ہے اور قرآنی وظائف تو ویسے بھی بہت طاقتور اور پاورفل ہوتے ہیں۔ اور دوسرا عمل میں نے جو آپ کو بتایا ہے وہ اللہ کے صفاتی نام کا ہے اور اللہ کے صفاتی نام تو بہت ہی طاقتور ہوتے ہیں۔ اللہ کے تمام صفاتی نام اپنی اپنی سلطنت رکھتے ہیں، اس لیے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پوری توجہ اور پورے یقین سے کرنا ہے۔ انشاءاللہ رب تعالیٰ آپ پر ضرور مہربان ہوگا اور آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ اس عمل کو آپ نے کسی اور دن نہیں کرنا، صرف جمعۃ المبارک کے دن ہی کرنا ہے۔ جو لوگ زیادہ تنگ دستی کا شکار ہیں، زیادہ رزق کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہیں، ان کے رزق میں بہت زیادہ کمی ہے، کوئی مصیبت ان پر آ پڑی ہے جنہیں وہ حل نہیں کر سکتے، تو وہ لوگ اس عمل کو، اس وظیفے کو ہر جمعہ کو کر کے تو دیکھیں، اللہ پاک ان پر ضرور مہربان ہوگا۔ جو لوگ زیادہ تنگ دستی کا شکار ہیں، زیادہ پریشانیوں کا شکار ہیں، وہ لوگ اس عمل کو 7 جمعۃ المبارک تک کریں۔ اس عمل کو آپ نے 7 جمعۃ المبارک تک کرتے رہنا ہے اور کسی اور دن نہیں کرنا، صرف جمعہ کے دن ہی کرنا ہے۔ اور ہو سکے تو اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں گے تو آپ کے گھر کبھی تنگ دستی نہیں آئے گی، کبھی رزق میں کمی نہیں آئے گی، کبھی آپ پر پریشانی، کوئی مصیبت کبھی نہیں آئے گی۔ اور اگر آپ پر کوئی مصیبت پریشانی آ بھی جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت سے، اپنے فضل و کرم سے آپ کی غیبی مدد فرمائے گا اور آپ کو اپنے خزانے میں سے عطا کرے گا، کبھی کسی کا محتاج نہیں کرے گا انشاءاللہ۔ تو اس عمل کو آپ نے 7 جمعۃ المبارک تک کرنا ہے، انشاءاللہ رب تعالیٰ آپ پر ضرور مہربان ہوگا اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے گا انشاءاللہ۔ یہ تھی قرآنی سورت اور اللہ کے اسماء اعظم کی فضیلت و برکات اور وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے، اللہ یہ وظیفہ مجھے اور آپ تمام سامعین کو کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، 5 جگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔